अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिर-उज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक की कायनात है, जिनकी वजह से आप है, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक वलीमे की तकरीब हुई है। वहाँ पर खाने बाकायदा से देगें, बड़ी बड़ी प्लेटें, बर्तन, पकौड़े, समोसे, बिरयानियाँ, जलेबियाँ सब वहाँ पर जनाब बाकायदा से बनाई गई हैं, ताज़ा बनाई गई हैं, फ्रेश बनाई गई हैं। चूंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर मजीद 7 जजेस को लाया गया है ताकि पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला हो। एक ऐसी जुडिशरी जिसका इतना बुरा नंबर है कि स्कूल का बदतरीन स्टूडेंट भी यानी इतने नंबर नहीं लेता जितने नंबर पर बैनुल अक़वामी तौर पर हमारी जुडिशरी है। यानी इंसाफ होता ही नहीं है। इंसाफ के नाम पर एक वहम है जो हमारे ज़हनों में है। अदालतों के नाम पर पाकिस्तान के अंदर एक वहम है। हम सिर्फ एक वहम में जी रहे हैं कि हमारे यहाँ ये अदालत भी है, हमारे यहाँ ये अदालत भी है और ये अदालतें फंक्शनल है और ये अदालतें काम कर रही हैं। ये बड़ा अफसोसनाक चीज है, लेकिन ये रियलिटी है। चूंकि इंसाफ नीचे से लेकर ऊपर तक किसी बंदे को नहीं मिलता और जो हल्फ उठा रहे थे उनके अंदर वो जजेस मौजूद हैं जिनके बारे में पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी ये कह चुकी है कि जनाब ये बंदा किसी की बी टीम के तौर पर खेलता है, ये हमें हमारे केसेस को डिले कर रहा है। यानी वो जज जिसने इंसाफ करना होता है उसे बाकायदा से एक पपेट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। वो डुगडुगी के ऊपर नाचता है। ये बाकायदा से एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इमरान खान की पार्टी ने बाकायदा से इसके ऊपर रोला डाला है। बहरहाल हल्फ उठाया गया है, हल्फ बर्दारी हुई है, इंसाफ के ऊपर जो कुरानी आयात है वो भी पढ़ी गई हैं। फिर हल्फ उठाते हुए ये भी कहा गया कि जनाब हम मुल्क में इंसाफ करेंगे और इंसाफ का बोल भाला करेंगे और इंसाफ की दूध और शहद की नहरें पाकिस्तान के अंदर बहेंगी। ये एक मजाक है जो इस मुल्क के साथ किया जाता है, एक ठट्टा है। और एक 26वीं आईनी तरमीम, एक कॉन्ट्रोवर्शियल तरीन आईनी तरमीम के बाद इस तरीके से जजेस को लाया जा रहा है जिसके बारे में बाकायदा से एक इस्तेलाह इस्तेमाल हो रही है, कोर्ट पैकिंग। कोर्ट पैकिंग यानी कोर्ट पैक की जा रही है, जजेस को अपनी मर्जी के जजेस लाकर यहां पर बिठाए जा रहे हैं। मतीउल्लाह जान साहब ने तजिया दिया है और उनका यह कहना है कि सब इस वक्त पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पतली गली जब बंद हो जाती है तो फिर बड़ी गली में से फिर भी आप इधर उधर मोड़ कर निकल जाते हैं, लेकिन पतली गली से आप फिर निकल भी नहीं सकते। तो हम उस पतली गली के अंदर जा रहे हैं। अब मंसूर अली शाह साहब ने वहां पर कुछ गुफ्तगू की है, लेकिन बहुत देर कर दी मंसूर अली शाह साहब ने भी, लेकिन इस गुफ्तगू की ज़ाहिर इंपैक्ट है वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले इंटरनेशनली बैनुल अक़वामी तौर पर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं ये पाकिस्तान के एक अहम तरीन इदारे के बारे में ठीक नहीं है, ये इदारे की साख के हवाले से ठीक नहीं है। ये हम सबको नजर आ रहा है और ये सबको नजर आ रहा है, ये सबके सामने मौजूद है, दीवार के ऊपर लिखा हुआ है कि चीजें खराब हो रही हैं। लेकिन या तो हमने शतुरमुर्ग की तरह सर अपना जमीन के नीचे दबाया हुआ है या हमने आंखें बंद की हुई हैं, लेकिन हर जगह पर इसका इंपैक्ट बैनुल अक़वामी इंटरनेशनली महसूस किया जा रहा है। पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि सब कुछ ठीक है, रावी सुखचैन लिख रहा है, लेकिन ये सब कुछ ठीक नहीं है, बल्कि सब कुछ बहुत ज्यादा खराब होता जा रहा है। जो विल्सन कांग्रेसमैन, इससे पहले ट्रंप को खत लिखा, इससे पहले पाकिस्तान के जनाब आर्मी चीफ साहब और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब को खत लिखा। अब वो बाकायदा से एक बिल लेकर जा रहा है, एक कानून बनवाने जा रहा है अमेरिकन कांग्रेस के अंदर। और ये कानून क्या है? आई एम ग्रेटफुल टू शेयर दैट आई एम ड्राफ्टिंग द पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट, पाकिस्तान में जमहूरियत का एक्ट, एक कानून, टू बैन फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स दोज इन द पाकिस्तान मिलिट्री गवर्नमेंट। यानी वो पाकिस्तान के अंदर सिविलियंस की हुकूमत नहीं कर रहा, वो पाकिस्तान मिलिट्री गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिबल फॉर द रॉन्गफुल प्रोसिक्यूशन एंड इंप्रिजनमेंट ऑफ द इमरान खान। थैंक यू। वो कह रहा है कि मैं एक बिल लेकर जा रहा हूं, मैं एक कानून पार्लियामेंट के अंदर लेकर जा रहा हूं जिस कानून को मंजूर करवाया जाएगा। और पाकिस्तान के अंदर वो इदारे को नहीं कह रहा, वो कह रहा है कि पाकिस्तान मिलिट्री गवर्नमेंट के अंदर जो शख्सियात हैं उन्हें बैन किया जाएगा अमेरिका के अंदर एंट्री के लिए। अब ये अमेरिका के अंदर एंट्री बैन नहीं है सिर्फ, यानी अमेरिका ने अगर एक दफा ठप्पा लगा लिया ना, अमेरिका का वीजा अगर एक दफा आपका रिजेक्ट हो जाए तो दुनिया का यानी थाईलैंड भी फिर आपको वीजा नहीं देता। वो समझते हैं कि इसके अंदर झोल है। तो अगर अमेरिका पाकिस्तान के अहम तरीन ऑफिशियल्स की एंट्री बैन करने लगा है या उन्हें अमेरिका के अंदर इंटर होने से रोक रहा है, वो अमेरिका जहां पर बहुत सारों के बच्चे पढ़ते हैं, वो अमेरिका जहां पर इनकी बेगमात जाकर बहुत सारों की जनाब शॉपिंग करती हैं, वो अमेरिका जहां पर साल के अंदर यानी मस्त है, हमने अमेरिकन टूर करना है, बच्चों ने पोतू ने अमेरिका का टूर करना है, ये इनके लिए है। हम गर्मियों में अमेरिका जाएंगे, हम सर्दियों में अमेरिका जाएंगे। और फिर ये सिर्फ गर्मियां सर्दियों की छुट्टियों की बात नहीं है, बल्कि ये स्ट्रैटेजिकली, पॉलिटिकली, फाइनेंशियली ये बहुत सारे मामला वहां से देखे जाते हैं। और ये पूरी दुनिया पढ़ रही है, ये सिर्फ मैं नहीं पढ़ रहा यहां पर बैठकर, ये पूरी दुनिया पढ़ रही है और दुनिया देख रही है और बड़ी संजीदगी से देख रही है। और वो बाकायदा से एक कानून पार्लियामेंट के अंदर से मंजूर करवाने लगा है। अब ये बहुत सीरियस डेवलपमेंट है, चूंकि 20 लोगों के बाकायदा से नाम भी दे दिए गए हैं, 20 अहम तरीन पाकिस्तान की शख्सियात है, हुकूमत की भी और पाकिस्तान के इदारे की भी। जो विल्सन इससे पहले ये बाकायदा से ट्वीट कर चुका है कि मैं पाकिस्तान की मिलिट्री से यह दरखास्त करता हूं कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को रिस्टोर करे। तो खुलकर दुनिया भर में बातचीत हो रही है कि पाकिस्तान के अंदर सिविलियंस किसी की भी हुकूमत नहीं है, यानी सिविलियन गवर्नमेंट की बातचीत ही नहीं होती। यानी शहबाज शरीफ साहब को दुनिया भी मेरे ख्याल में अर्दली समझती है। अब इसके नीचे शहजाद अकबर साहब ने भी ट्वीट किया है, वो लिखते हैं, थैंक यू जो विल्सन फॉर दिस, हाउएवर प्लीज टू डू एट
اب یہ انہوں نے پاکستان کے خفیہ اداروں کی شخصیات کا بھی نام لے لیا ہے جنہوں نے جناب پاکستان کے اندر جو وائلیشنز کی ہیں. لیکن ایک بڑا انٹرسٹنگ اور اہم ترین ٹویٹ ہے یہ سفینہ فیصل صاحبہ نے کیا ہے. یہ بنیادی طور پر اس چیز کے اوپر بات چیت کر رہی ہیں کہ جو کانگریس کے اندر جو برطانوی پارلیمنٹ کے اندر بھی ہیئرنگ ہوئی تھی, یہ اب یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب سینکشنز اگینسٹ دا ملٹری لیڈرشپ یا ملٹری کے اندر جو شخصیات ہیں ریسپانسبل فار جو 26 نومبر کو ہوا اور جو کچھ خواتین کے ساتھ ہوا, جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوا, تو یہ باقاعدہ سے انہیں ٹیگ کر کے لکھ رہی ہیں کہ سینکشنز ان شخصیات کے اداروں کے بارے میں ہونی چاہیے جنہوں نے 26 نومبر کو جو کچھ کیا, 9 مئی والے دن جو کچھ ہوا, اور خاص طور پر ڈی چوک میں جو سب کچھ ہوا تھا. تو بین الاقوامی طور پر دیکھیں صاف نظر آ رہا ہے اگر پاکستان میں کوئی کہے کہ اس کے اوپر بات چیت نہ کریں تو یہ دنیا لکھ رہی ہے, دنیا ان کے اوپر باقاعدہ سے ٹویٹ کر رہی ہے, دنیا اس کے اوپر بول رہی ہے, یہ اس پارلیمنٹ کے اندر کانگریس کے اندر جا رہا ہے اور اس کے اوپر کھل کر ڈیبیٹ ڈسکشن ہو رہی ہے. لیٹس سی یہ کتنے ٹائم تک چل سکتا ہے, لیکن یہ مزید چلے گا نہیں, یہ مزید خوفناک ہوتا جا رہا ہے. اور پھر جو کانگریس کے اندر ہیئرنگ ہے, پھر جو برطانوی پارلیمنٹ کے اندر ہیئرنگ ہے, پھر آئی ایم ایف کا مشن آج جو سپریم کورٹ بار سے بھی غالباً ملاقات کرنے جا رہا ہے, پھر ظاہر تحریک انصاف کے ساتھ مزید اس نے ایک ملاقات کرنی ہے, پی ٹی آئی نے اسے خط بھی لکھا ہے, ڈوزیئر بھی دیا ہے, پھر عمران خان صاحب کے جو اپنے ٹویٹس ہیں, اپنے جو ٹویٹس ہیں انہوں نے تو بالکل سب چیز کسی الگ چیز کو بریکٹ کر دیا ہے. بیٹر سینس اللہ کرے کہ پریویل کرے, اللہ کے کرے کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں اور چیزیں آسانی کی طرف جائیں اور چیزیں ٹھیک ہوں. بابا لیٹس سی کس طرف چیزیں جاتی ہیں, اور انٹرنیشنلی بارہ چیزیں بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہیں. اب ناظرین دوسری خبر ہے یہ سپریم کورٹ کے حوالے سے ہے, لیکن یہاں پر ایک اہم ترین نقطہ ہے جو کہ مطیع اللہ جان صاحب نے سوال اٹھایا ہے, اور یہ بڑا امپورٹنٹ اور بلکہ سمیع ابراہیم صاحب نے معذرت کے ساتھ سمیع ابراہیم صاحب نے ایک سوال اٹھایا ہے. اور سمیع ابراہیم صاحب نے یہ سوال اٹھایا کہ اس سے پہلے جب بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی تو جو ان کا پریس سیکرٹری آتا تھا اس سے بار بار پاکستان اور عمران خان کے بارے میں سوالات ہوتے تھے, پاکستان اور عمران خان کے بارے میں بار بار پوچھا جاتا تھا, لیکن اب کچھ بھی نہیں پوچھا جا رہا. اب یعنی کہ امریکن جو ایڈمنسٹریشن ہے ان سے سوال نہیں پوچھا جاتا, چونکہ اب پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان کے حوالے سے بات چیت ہونی ہے, اور جو اب وہاں سے جواب آنا ہے اس کو پاکستان کا میڈیا چلا نہیں سکتا, لہذا اس وجہ سے بہت ساری چیزیں کی جا رہی ہیں. اب ناظرین سپریم کورٹ کے اندر جو کچھ ہوا ہے یہ منصور علی شاہ صاحب نے گفتگو کی ہے. ایک تو مطیع اللہ جان صاحب نے کہا کہ انہوں نے ہاتھ ایسے آگے کر کے دکھائے کہ جی میرے ہاتھ دیکھ لیں یہ کام نہیں رہی, اور اس کا جو پس منظر ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے کچھ ججز پینک کر جاتے ہیں, یعنی کانپ جاتے ہیں, یعنی ہل جاتے ہیں, لہذا وہ پینک کر گئے. تو منصور علی شاہ صاحب نے ہاتھ آگے کر کے دکھائے کہ جناب یہ دیکھیں میرے کوئی ہاتھ شاتھ کانپ نہیں رہی, یعنی کہ میں جو بات چیت کر رہا ہوں وہ سوچ سمجھ کر ہم جو خطوط لکھ رہے ہیں یا جو بھی گفتگو کر رہے ہیں بالکل سوچ سمجھ کر رہے ہیں. دلچسپ بات یہ کہ منصور علی شاہ صاحب مسکرا رہے ہیں, اور یہ ٹھیک ٹھاک مسکرا رہے ہیں, اور ان کی جو مسکراہٹ ہے یہ قہر ہے, ان کی جو مسکراہٹ ہے یہ نظام کو ادھیڑ رہی ہے. یعنی ان کی موجودگی اور یہ ضربے لگاتے رہیں گے, بار بار ضربے لگاتے رہیں گے. انہوں نے تھکنا نہیں ہے, انہوں نے اکڑنا نہیں ہے, انہوں نے پیچھے نہیں ہٹنا. لہذا بار بار جب یہ ضربے لگاتے رہیں گے ایک ہی چیز ریپیٹ ہوتی جائے گی, اور بالآخر یہ جو 26ویں ترمیم کا ڈھانچہ ہے یہ فائنلی آج نہیں تو کل اس نے کولیپس کرنا ہے, یہ سروائیو نہیں کر سکتا. اب جو منصور علی شاہ صاحب نے بات چیت کی ہے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. صافی نے سوال کیا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کے خلاف ریفرنس آ رہا ہے. منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ریفرنس جب آئے گا تب دیکھی جائے گی, کچھ غلط کیا نہیں ہے تو ریفرنس کا ڈر کیوں ہونا ہے, اللہ مالک ہے, کسی سے کوئی ذاتی اناد یا اختلاف نہیں ہے, یہ میں آپ کو واضح کر دیتا ہوں. پھر انہوں نے یہ کہا کہ منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ایگزیکٹ میں ان کے الفاظ آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جناب ان کے بارے میں کہا گیا کہ چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ بہت سارے ججز کام نہیں کر رہے. انہوں نے کہا آپ رپورٹڈ ججمنٹ جا کر دیکھ لیں, سارا ریکارڈ تو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر موجود ہے, تو اسے وہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جناب کون کام کرتا ہے اور کون کام نہیں کرتا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب کسی چیز کا ڈر نہیں ہے, پیچھے نہیں ہٹیں گے, وی ول گو ڈاؤن فائٹنگ, یعنی ہم آخری لمحے تک, آخری حد تک, آخری نقطے تک, آخری پوائنٹ تک لڑیں گے, خوب لڑیں گے, اینڈ تک لڑیں گے, اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو سپریم کورٹ کے ججز, اہم سینئر ترین ججز جنہوں نے پاکستان کا چیف جسٹس ہو رہا تھا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آخری دم تک اور آخری لمحے تک لڑیں گے. تو یہ سپریم کورٹ بطور ادارہ آپ اس کی صرف کمپوزیشن دیکھیں اور پھر اس کے اندر کے جو معاملات ہیں اسے دیکھیں کہ ادارے کا ایک سینئر جج ہے کہ ہم لڑیں گے, اور لڑیں گے کس سے, اپنے ججز کے خلاف جو آئین کی پاسداری نہیں کر رہے, اور دوسری کورٹ پیکنگ کی جا رہی ہے. چیف جسٹس صاحب ہیں ان کی تو کچھ ہی نہیں ہے, یعنی چیف جسٹس میں اور ایک عام بندے میں میرے خیال میں پتہ نہیں سپریم کورٹ کے رپورٹرز کی زیادہ امپورٹنس ہے جتنی, یعنی چیف جسٹس تو نیڑے تیڑے نہیں نظر آتی. دیٹس سیڈ. مزید اپڈیٹ کریں گے, خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.